पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले, काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज मशवरे के नाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वजाहत सईद खान। आज 25 नवंबर है और आज एक बहुत गैर जरूरी आदमी ने एक बहुत अहम मशवरा दिया है। मारूफ टीवी एंकर जावेद चौधरी ने मशवरा दिया है पाकिस्तान की अवाम को और स्पेशली पीटीआई के सपोर्टर्स को कि अगले चंद दिनों में 28 तारीख को जब इमरान खान साहब अपनी पेशी के लिए इस्लामाबाद पहुंचेंगे, एक बख्तरबंद गाड़ी में हथकड़ियां लगे हुए बकौल चौधरी के, तो पाकिस्तान की अवाम को और पीटीआई के सपोर्टर्स को उन्होंने मशवरा दिया है कि वो घर बैठें, वो खान को देखने के लिए, उसका इस्तकबाल करने के लिए, उसकी सपोर्ट करने के लिए बाहर ना निकलें। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ऑलरेडी कॉर्डन ऑफ हुआ होगा, कर्फ्यू लगा हुआ होगा बकौल चौधरी के, और अगर आप बाहर निकले अपने लीडर को देखने, उसकी सपोर्ट करने, आइन की सपोर्ट करने और जुडिशरी की ओवरसाइट करने, क्योंकि कोर्ट के सामने जब मजमा इकट्ठा होता है तो थोड़ा बहुत शायद जो जज साहब हैं उनको भी याद आता है कि उनकी जो सर्विस है वो पाकिस्तान की अवाम के लिए इंसाफ फराहम करना है, किसी और के लिए नहीं। एनीवेज, जावेद चौधरी ने कहा है कि अगर आप निकले तो आप पे मुकदमे कर दिए जाएंगे, आपको बंद कर दिया जाएगा, और जो 9 मई है जो 9 मई का जो सानहा है, जिसे ये ब्लैक डे कहते हैं चौधरी और उसके बॉसेस, तो वो जो 9 मई है उसका जो केस है वो आपके ऊपर बना दिया जाएगा। इसलिए आपको मशवरा दिया गया है कि आप घर बैठें। एक तो आज हमारे पास भी आपके लिए कुछ मशवरे हैं, चौधरी के लिए और बाकी पाकिस्तान के लीडर्स के लिए। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जो इस वक्त दुबई में बैठे हुए हैं, खफा होके कहा जा रहा है चले गए हैं। खफा क्यों हुए हैं? उनके वालिद साहब आसिफ अली जरदारी ने इंटरव्यू दिया हामिद मीर साहब को। उस इंटरव्यू में उन्होंने बहुत सारी बातें की। ये भी कहा कि जो बिलावल है वो इस वक्त इमेच्योर है, इनएक्सपीरियंस्ड है। इससे कहा जा रहा है, रिपोर्टिंग ये आ रही है कि बिलावल खफा होके चले गए हैं। अब रिपोर्टिंग तो सच्ची झूठी होती है। बिलावल तो वैसे भी बहुत शौकीन है ट्रिप्स मारने के। पिछले साल में उन्होंने कम से कम कुछ 15-20 ट्रिप्स मारे। 16 महीनों में उन्होंने तकरीबन डबल ट्रिप्स मारे बाहर के, तकरीबन 30-35 ट्रिप्स मारे। तो छोड़ दें कि वो क्यों दुबई की ट्रिप मार रहे हैं, मगर बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी नई प्रोफाइल पिक ट्विटर पे लगाई और पाकिस्तान की ये जो अहम सियासी पार्टी है इसके बारे में अब रिपोर्टिंग हो रही है, क्योंकि उस नई प्रोफाइल पिक में वो खुद अकेले नहीं थे, वो उनके साथ उनकी वालदा मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब साथ थी। तो इससे अब रिपोर्टिंग की जा रही है कि ये सिग्नल है बिलावल का जरदारी को। उन्होंने एक मैसेज भेजा है, एक पैगाम भेजा है कि मैं भुट्टो हूं, तुम भुट्टो नहीं हो, ये मेरी पार्टी है, ये तुम्हारी पार्टी नहीं है, मैं असली वारिस हूं पीपीपी का, तुम नहीं हो। और ये जो एक रूमर बाजी है, रूमर मॉन्गरिंग है, ये शुरू हो गई है। अब इसमें सच है या झूठ है, ये तो ऑब्वियसली जब आगे बयानबाजी होगी। अभी तक जरदारी कैंप से कहा जा रहा है कि कोई बाप बेटे में कोई मसला नहीं है। तो आज ये जो दो अहम, वैसे तो बहुत सारी कहानियां हैं, ये जो दो अहम कहानियां हैं, एक मशवरा है और एक प्रोफाइल पिक्चर का चेंज है, इसके बेसिस पे आज हम भी आपके लिए एक मशवरा सामने रख रहे हैं इन सब के लिए। और बिलावल की जो ने जो रवायत शुरू की है कि अपनी नाराजगी का इजहार या अपने कंसर्न्स का इजहार अपनी प्रोफाइल पिक चेंज करके करें ट्विटर पे, तो आज हम आपके लिए भी एक ऐसी ही आप कह सकते हैं तरकीब मैसर कर रहे हैं, सामने रख रहे हैं कि आप भी अगर खफा हैं या आप भी अगर अपसेट हैं किसी वजह से, तो आप भी अपनी प्रोफाइल पिक चेंज करें। पहले तो चलते हैं खुद जावेद चौधरी पे। जावेद चौधरी की जो प्रोफाइल पिक है ट्विटर पे वो तो आप देख ही सकते हैं कैसी है, मगर हमारे पास इनके लिए एक नया सजेशन है। एक सजेशन ये सेल्फी है जो इन्होंने अपने जो पुराने दो बॉसेस हैं, जो शायद अभी भी इनके बॉस हैं, उनके साथ ली थी। मैं इस जहाज पे मौजूद था जब ये मीम बन गई थी ये तस्वीर। जावेद चौधरी के पीछे नवाज शरीफ और राहील शरीफ बैठे हुए हैं और इन्होंने फैन बॉय मोमेंट करके ये तस्वीर ली थी। ये तस्वीर मीम बन गई थी, मगर इससे बेहतर मशवरा है मेरे पास भी
جاوید چودھری صاحب کے لیے کہ وہ ڈکٹیشن بڑی اچھی لیتے ہیں، اور یہ ان کی ایک زبردست تصویر ہے ڈکٹیشن لیتے ہوئے. جو جن لوگوں سے یہ ڈکٹیشن لیتے ہیں وہ بھی اس تصویر میں ہیں، یہ بھی اس تصویر میں ہے. تو یہ جو مشورہ بقول ڈکٹیشن یا ڈکٹیشن بقول مشورے کے لیے جو ہے، تو یہ ایک تو جاوید چودھری کے لیے سجیشن ہے کہ آپ بھی اپنی پروفائل پک ٹویٹر پہ اپڈیٹ کریں. پھر آف کورس میاں محمد نواز شریف، سنا ہے ان کا بھی ٹویٹر پیج ہے، بالکل ہے. اس کے لیے بھی ہمارے پاس ایک نئی ان کے لیے تجویز ہے، ایک نیا مشورہ ہے کہ میاں صاحب کی جو خواہشات ہیں کہ ان کو فوج کندھوں پہ بٹھا کے تخت لاہور ان کو دے دیا جائے اور ان کو بادشاہ سلامت پھر سے بنا دیا جائے، کیونکہ بادشاہ جو ہے وہ گھوڑے پہ یا کندھے پہ بیٹھ کے آتا ہے. گھوڑے پہ تو بیٹھنے والا ان کا نہ وزن ہے نہ صحت ہے، کندھوں پہ ہی بیٹھ کے آئیں گے. یہ الیکشن کے ذریعے بادشاہ نہیں آتا، سلیکشن کے ذریعے آتا ہے. تو یہ جو تخت لاہور کی جو ان کی خواہش ہے کہ ان کے بادشاہ بنایا جائے، آج ہمارے پاس ان کے لیے مشورہ ہے کہ میاں صاحب آپ بھی اپنی پروفائل پک اپڈیٹ کر دیں. پھر ہماری بہن مریم نواز شریف، اب مریم نواز شریف بھی خفا ہیں، ان پہ بھی بہت ساری تنقید ہوتی ہے. ان کے ٹویٹر پیج پہ تو اس وقت انہوں نے اپنے والد محترم کی تصویر لگائی ہوئی ہے، مگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا مشورہ ہے ان کے لیے کہ وہ اپنی تصویر چینج کر کے یہ تصویر لگا دیں. اب یہ تصویر جو ہے، یہ مریم جو ہیں ہارورڈ یونیورسٹی، جو دنیا کی سب سے مشہور، سب سے معروف، سب سے زبردست یونیورسٹی ہے، جدھر غلطی سے میں نے بھی پڑھ لیا ہے. مگر مریم کے خلاف جو ایک تنقید ہوتی ہے بیچاری کے خلاف کہ وہ فیل ہو گئی تھی، میرا خیال ہے کنگ ایڈورڈز کالج میں تھی یا کسی میڈیکل اسکول میں تھی، ادھر فیل ہو گئی تھی ڈاکٹری کے ایگزام سے. اس کے بعد اس بیچاری کی شادی جلدی میں کرا دی گئی. تو کیونکہ مریم زیادہ کہتے ہیں ایجوکیٹڈ نہیں ہے، زیادہ پولیٹیکلی میچور نہیں ہے، ایکیڈیمکلی میچور نہیں ہے، تو کم از کم یہ اگر تصویر لگ گئی مریم کی ہارورڈ یونیورسٹی کے سامنے تو شاید لوگ ان کی باتوں پہ تھوڑا سا یقین کریں. پھر آف کورس آصف زرداری کو کیسے ہم پیچھے چھوڑ سکتے ہیں. آصف زرداری کا اوریجنل تو کوئی ٹویٹر پیج نہیں ہے، ان کا پی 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 والا ہی ٹویٹر پیج ہے جس کے ذریعے وہ بات چیت کرتے ہیں، خود اپنا پیج نہیں چلاتے. مگر آصف زرداری سب بے بھاری ایسے ہی ہوگا جب وہ اپنے بیٹے کو دکھا دے کہ اس کا باپ واقعی کون ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جیسے اس کے بیٹے نے اپنی ماں کے ساتھ تصویر لگائی اپنی، تو ہم سمجھتے ہیں کہ آصف زرداری کا بھی یہ تصویر بیوی کے ساتھ اپنی شادی والے دن یہ تصویر لگانے کا وقت آ گیا ہے، تاکہ وہ اپنے بیٹے کو کم از کم، ہمیں نہیں، کم از کم بیٹے کو یاد دلا دے کہ اس کا باپ کون ہے. پھر آف کورس آج کل کے دیوداس خاور مانیکا صاحب، جو پاکستان کے اس وقت بہت ایک فورلون جلٹڈ لور ہیں، جنہوں نے آج ہی کیس عمران خان کے خلاف لگا دیا ہے، دائر کروا دیا ہے، درج کروا دیا ہے. اس کیس کا لب لباب یہ ہے کہ میں بہت خوش تھا، میں ایک زبردست قسم کی فیملی لائف رہ رہا تھا، مجھ سے کسی نے، عمران خان سے میرا کسی نے تعارف کروایا، وہ تعارف مجھے مہنگا پڑ گیا، عمران خان میرے گھر آنے لگ گیا، پھر اس نے میری بیوی کو سیڈیوس کیا، بغیر میری اجازت کے، بغیر مجھے بتائے بھی گھر آتا تھا، اور میرا چھوٹا سا پیارا سا منا سا خاندان جو میں نے 1980 میں جو نکاح پڑھایا تھا، عمران خان نے میری شادی توڑوا دی. اور عمران خان نے غلط کیا اور عدت سے پہلے ہی میری جو زوجہ ہیں ان سے نکاح کر لیا. یہ جو دیوداس والی کہانی ہے خاور مانیکا کی، اس کے اوپر ان کا تو ٹویٹر پیج نہیں ہے، مگر ان کے لیے ان کی جو بھی سوشل میڈیا پروفائل ہے اس کے لیے میں نے 2 تصاویر نکالی ہیں. ایک تو یہ جو دیوداس ہیں ہمارے، یہ اتنے افسردہ تھے کہ انہوں نے اپنی شادی توڑوانے کے کچھ دن کے بعد، جب یہ انجوائے کر رہے تھے اپنی بیچلر لائف، یہ ان سے زیادہ صحیح نہیں گئی اور انہوں نے ایک اور نکاح پڑھوایا. یہ ان کی دوسری نکاح کی تصویر ہے، کیونکہ بالکل خوش تھے، بالکل خاص تھے. انہوں نے ایک اور نکاح پڑھوایا، اور یہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس وقت اپنا دوسرا نکاح نامہ جو ہے یہ سائن کر رہے ہیں. اور یہ جو دوسرا نکاح نامہ ہے، اس میں اگر آپ غور سے دیکھیں، یہ زبردست پروفائل پکچر بنے گی، تو غور سے دیکھیں تو یہ ان کے نکاح نامے کے پاس 2 وائیگرا کی گولیاں پڑی ہوئی ہیں. ان کو اس وقت آبویسلی وائیگرا کی سخت ضرورت تھی، کیونکہ دوسرا نکاح پڑھانے جا رہے تھے. ویسے تو بیچارے بہت افسردہ تھے، اب کیونکہ انہوں نے وائیگرا کھا لیا ہے، ان کو 4 سال بعد، عمران خان کے ان کے گھر توڑنے کے 4-5 سال بعد ان کو مردانگی چڑھی ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ وائیگرا کے زبردست
برانڈ ایمبیسڈر بنیں گے، پاکستان کے مردوں کے لیے یہ بہت زبردست ایک سمبل بنیں گے کہ اگر آپ کی بیگم کو کوئی اور آپ سے بہتر کوئی بندہ اٹھا لے جائے تو آپ پھر وائگرا کھائیں، فوج سے رجوع کریں، 4-5 سال پہلے اس بندے کی حکومت میں اپنا وقت انجوائے کریں، پھر فوج سے رجوع کریں، اور پھر آف کورس آپ اس بندے کے خلاف ایک کیس درج کروا دیں. تو یہ ایک زبردست پروفائل پکچر بن سکتی ہے خاور مانیکا صاحب کے لیے. پھر آف کورس ہمارے ڈیولی آنریبل رائٹ آنریبل وزیر اعظم صاحب، یہ ان کی اوریجنل پروفائل پکچر ہے. یہ جو پروفائل پکچر اوریجنل ہے اس میں یہ زبردست لگ رہے ہیں، مگر میرا خیال ہے اس پروفائل پکچر کو ایک اپڈیٹ چاہیے کہ ان کے پیچھے ایک گھڑی لگ جائے، وہ گھڑی ٹک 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 کرتے ہوئے ان کو بھی ریمائنڈ کروائے کہ ایک چیز ہے جسے پاکستان کا آئین کہتے ہیں، ان کی جو مدت ہے، عدت ہے، وہ شدت سے ختم ہو گئی ہے، اور یہ اس وقت انکانسٹیٹیوشنلی اور اللیگلی رول کر رہے ہیں. اس سے پہلے ان کے ساتھ ساتھ جو باقی جو 2 صوبے ہیں ہمارے سب سے اہم سیاسی طور پہ، پنجاب اور پھر اس کے بعد خیبر پختونخوا، ادھر کی بھی حکومتیں ہیں، وہ بھی اللیگلی آپ پہ رول کر رہی ہیں. تو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی ہمارا مشورہ ہے کہ بہتر رہے گا کہ ان کے پیچھے یہ گھڑی والی تصویر لگا دی جائے جو انہیں ریمائنڈ کروا سکے، اور ہمیں بھی، کہ آپ کی عدت مدت اب شدت سے ختم ہو گئی ہے. پھر آف کورس الیکشن کی بات ہو تو الیکشن کمیشن کی جو پروفائل پکچر ہے اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے. اس وقت اس کی جو پروفائل پکچر ہے وہ یہ ہے، اس میں لکھا ہوا ہے، صاف صاف لکھا ہوا ہے، آزادانہ، منصفانہ اور غیر جانبدارانہ جو ہے انتخابات کرواتے ہیں، مبارک ہو، تھینک یو فار ریمائنڈنگ اس. مگر آپ کے خود ہم ریمائنڈ کرواتے چلیں، بلکہ مشورے دیں آپ کو کہ اس تصویر کی بجائے آپ یہ تصویر لگا دیں. یہ پاک فوج کے پاک کتے ہیں جو پاکستان میں دہشت گردی اور جو مسئلے مسائل پڑے ہوئے ہیں ان کے اوپر حاوی ہونے کے لیے پاک فوج ان کتوں کو ٹرین کرتی ہے. ان کو واچ ڈاگ بھی کہا جاتا ہے، ان کو گارڈ ڈاگ بھی کہا جاتا ہے، اور ان کو اٹیک ڈاگ بھی کہا جاتا ہے. واچ ڈاگ وہ ہوتا ہے جو چوکیداری کرے، گارڈ ڈاگ وہ ہوتا ہے جو حفاظت کرے، اور اٹیک ڈاگ جو تیسری نسل کا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جو دوسروں پہ اٹیک کرے، دوسروں پہ حملہ کرے. پاک فوج ماشاءاللہ سے یہ جو کتے ہیں ان کو ٹرین کرتی ہے. یہ کتے ایون جو انگلینڈ کی جو برطانیہ کی جو پرنسس ہیں، جو شہزادی ہیں، انہوں نے بھی ان کتوں کو پیار کیا ہوا ہے. آپ کو بھی اس وقت سخت پیار کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ بھی ان کتوں کی طرح کبھی کبھی آپ گارڈ کرتے ہیں، کبھی کبھی آپ واچ کرتے ہیں، مگر آج کل آپ اٹیک کر رہے ہیں. آپ اس وقت پاکستان کی جمہوری عمل پہ، اسپیشلی پی ٹی آئی کے ساتھ جو آپ نے انٹرا پارٹی الیکشنز کا جو آپ نے اس وقت روڑا اٹکا دیا ہے، مبارک ہو، زبردست آپ نے روڑا اٹکایا ہے. بڑے دن آپ نے یہ غور و فکر کر کے یہ روڑا بنایا ہے اور پھر اٹکایا ہے. تو اس لیے آپ کو اعزاز حاصل ہونا چاہیے کہ پاک فوج کے ان کتوں کی طرح آپ بھی اپنی جو ہے پروفائل پکچر اپڈیٹ کریں، تاکہ ہم سب کو سمجھ آئے کہ واقعی آپ کا کردار کیا ہے. اور پھر آف کورس میرے کولیگز کامران شاہد، شاہزیب خانزادہ اور عادل شاہزیب، ان سب کے ٹویٹرز اگر آپ فالو نہیں کرتے بالکل فالو کریں. زبردست رپورٹرز ہیں، زبردست اینکرز ہیں، زبردست جرنلسٹ ہیں، جانے مانے پاکستان کے ہزاروں، لاکھوں، ملینز میں لوگ ان کو فالو کرتے ہیں. ان تینوں کی ٹویٹر پیجز کو آپ میرا خیال ہے فالو کر کے جب آپ دیکھیں گے تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کا فالو دیکھ کے میرا مشورہ ان کے لیے یہ ہے کہ یہ تینوں اپنے ٹویٹر پروفائل پیجز پہ اے ٹی ایم مشینز لگا دیں. اے ٹی ایم مشین سے کیش نکلتا ہے، جب بھی آپ کو ضرورت ہو آپ کیش استعمال کریں یا ڈال دیں واپس اس میں. وہ پیسے لیتی بھی ہے، وہ پیسے دیتی بھی ہے، اور اسی حساب سے آپ کا جو حساب ہے، یہ جو جرنلسٹ ہیں یہ آپ کا حساب کتاب کیش کے ذریعے ہی بیسٹ رکھ سکتے ہیں. کیونکہ جس طریقے سے انہوں نے پچھلے دنوں میں، ہفتوں میں، مہینوں میں جس طریقے سے بیچارے ڈرائی کلین والے جو پریس کانفرنس والا جو ایک سبجیکٹ تھا، ایک ٹاپک تھا، ایک جو حربہ تھا، پریس کانفرنس پرانی ہو گئی. ایک پرائم ٹائم شو پہ چاہے وہ عثمان ڈار صاحب ہوں، چاہے وہ خاور مانیکا صاحب ہوں یا کوئی اور صاحب ہوں، جو بھی لوگ آئے تھے بیچ میں، ان سب کو پراپرلی انٹرویو کرنے کے لیے جس طریقے سے انہوں نے اپنی جرنلزم کا اظہار کیا تھا، اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ اب آج
हमारा मशवरा है कि एटीएम बन जाए, ज़रूरी तो कुछ नहीं है, ये अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं। मगर मर्ज़ी के मालिक तो पाकिस्तान में कोई नहीं है, मर्ज़ी का मालिक एक ही है। मर्ज़ी का मालिक का नाम है पाक फ़ौज। ये उसका ओरिजिनल आईएसपीआर का पेज है, और आईएसपीआर का पेज मेरा ख़्याल है काफ़ी इनएक्टिव हुआ है। जब आपका पेज इनएक्टिव हो जाए, जब आप कम ट्वीटें करें, क्योंकि आपको ज़रूरत ही नहीं है ट्वीट करने की, क्योंकि बाकी पूरी दुनिया आपके लिए ट्वीट करती है, आपके लिए व्हाट्सएप करती है, आपके लिए शो करती है, तो आपको ज़्यादा ट्विटर चलाने की ज़रूरत नहीं है। मगर फिर भी कहते हैं कि अपनी जो प्रोफाइल पिक्चर है उसे कम से कम अपडेट करना चाहिए। तो इस प्रोफाइल पिक्चर की बजाय अब आप ये प्रोफाइल पिक्चर चला दें। ये मोदी साहब हैं, एक टैंक पे खड़े हुए हैं, हिंदुस्तान की फ़ौज का इन्होंने यूनिफ़ॉर्म पहना हुआ है। मेरा ख़्याल है पाकिस्तान फ़ौज के जो इरादे लग रहे हैं कि हिंदुस्तान के साथ इस वक़्त किसी भी कीमत पे कश्मीर को बलि चढ़ा के, पाकिस्तान की जमहूरियत को बलि चढ़ा के, जिस किस्म की भी आपने इस वक़्त काउ टोइंग करनी है, जिस किस्म का भी डिटेंट या आप नॉर्मलाइज़ेशन, पीस चाह रहे हैं, जिसके लिए आपने ये पूरा नॉर्मलाइजेशन के लिए इस खिते की जो अलग अलग पावर्स हैं उनके साथ, अमेरिका के साथ, सबको बैठ के, सबको आप खुश करने के लिए आपने जो हरकत की है इंडिया के साथ ट्रेड नॉर्मलाइजेशन की, सिक्योरिटी नॉर्मलाइजेशन के लिए, बेहतर ही है कि आप अपने जो आपका एक, टेक्निकली तो वो आपका हरीफ है, मगर अपना जो आप कह सकते हैं आपका जो एक नया बॉस है उसकी तस्वीर लगा दें तो हम सब के लिए बेहतर रहेगा, ताकि हमें समझ आ जाए कि हमारा जो पुराना हरीफ है वो अब हमारा नया दोस्त है। इसके अलावा चलते चलते आईएसपीआर से अगर हम आगे चलें तो सबका बड़ा बॉस आईएसआई का कोई ट्विटर पेज नहीं है, ना उसका कोई फेसबुक पेज है। वैसे तो सैकड़ों हजारों की तादाद में सोशल मीडिया पेजेस जो हैं, सोशल मीडिया प्रोफाइल्स हैं, वो आईएसआई का काम करती हैं, आईएसआई के लिए काम करती हैं, आईएसआई की मैसेजिंग करती हैं। मगर कम लोगों को पता है कि आईएसआई का एक कुछ 7-8 साल पहले जनरल आसिम सलीम बाजवा के ज़माने में आईएसआई का एक नया लोगो बना था। ये लोगो खुद जनरल आसिम सलीम बाजवा, जो आईएसआई से ताल्लुक नहीं रखते, आईएसपीआर से ताल्लुक रखते हैं, ये लोगो उन्होंने खुद बनाया था। इस लोगो की पहली तस्वीर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खुद ली थी। ये तस्वीर उनके, जब ये लोगो बना था तो उनकी जो प्राइवेट स्टडी है उनके घर में, ये इस लोगो की तस्वीर मैंने खुद उनकी प्राइवेट स्टडी से ली थी। ये तस्वीर आपके सामने है। इस तस्वीर में एक मारखोर एक सांप को खा रहा है। मारखोर पाकिस्तान का एक नेशनल कौमी एसेट है। पाकिस्तान की पहाड़ियों में, पाकिस्तान के की हिल्स में वो पाया जाता है। ज़बरदस्त वो जानवर है, उसका शिकार करना एजाज़ की बात है, मगर उसकी जो एक ख़ास बात है कि मारखोर सांप खाता है। इसलिए आईएसआई का ये सिंबल बनाया था, डिज़ाइन किया था जनरल आसिम सलीम बाजवा ने उन दिनों में। आईएसआई को एक बूस्ट चाहिए था, एक इमेज बूस्ट चाहिए था। आसिम सलीम बाजवा अपने ज़माने के एक, जैसे भी हों वो, उनके बारे में बहुत सारी तनकीद होती है, मगर वो थे बड़े पीआर जीनियस, पब्लिक रिलेशंस के वो जीनियस थे। ये जो तस्वीर उन्होंने बनाई, ये जो सिंबल उन्होंने बनाया मारखोर का सांप खाते हुए, ये एक निशानी थी कि पाकिस्तान के दुश्मन को, पाकिस्तान जो सांप हैं, पाकिस्तान के आस्तीन के सांप हैं और दीगर और जो दुश्मन हैं, वो उनको मारखोर खाता है। और दुश्मन को खाना, दुश्मन के ऊपर हावी होना आईएसआई का फरीजा है, आईएसआई का अकीदा है। उन्होंने तो 7-8 साल पहले बनाया था, मगर जब से लेके अब तक आईएसआई थोड़ी सी बदल गई है। और हमारा मशवरा आईएसआई के लिए अब ये है कि जो मारखोर है, जो सांप खा रहा है, इसको आप छोड़ दें। ये एक पुरानी अब तस्वीर हो गई है, 7-8 साल पुरानी हो गई है। आप जो नई आईएसआई है उसके लिए हमारा आपके लिए और उसके लिए एक नया मशवरा है कि ये तस्वीर लगा दें। ये मारखोर सांप को नहीं खा रहा, ये सांप को खा रहा है। ये तस्वीर इस वक्त आईएसआई के लिए ज्यादा मुनासिब होगी, क्योंकि इस तस्वीर में सांप अपने आप को खा रहा है। ये सांप अपने आप को क्यों खाता है? रिसर्च के मुताबिक सांप का जो दिमाग होता है वो बहुत छोटा होता है। सांप जो है वो एक प्रोएक्टिव जानवर नहीं होता, एक रिएक्टिव जानवर होता है। प्रोएक्टिव वो जानवर होते हैं जो सोच सकते हैं और उस हिसाब से एक्शन लेते हैं। रिएक्टिव जानवर होता है जिसे जो भी समझ आए, जिधर भी जो भी दिखे, वो उस पे हमला करता है, उस पे रिएक्ट करता है। और सांप वाहिद जानवर है जो अपने आप को खाता है, अपनी बेवकूफ़ी में, अपने रिसर्च के मुताबिक, अपने छोटे से दिमाग की वजह से। ये हमारे पाकिस्तान के दीगर जो लीडर्स हैं, इदारे हैं और आपके जो बॉसेस हैं, उनके लिए आज
25 नवंबर पे ये हमारा सोशल मीडिया के लिए अपडेट्स करने के लिए मशवरे, साथ साथ एक और मशवरा, क्योंकि ये आइडिया ज़बरदस्त आइडिया मेरे लिए जावेद चौधरी साहब ने डाला था। उनके लिए बहुत सारे नाम लोगों ने रखे हुए हैं, मगर एक चलते चलते एक आखिरी मशवरा उनको मैं दे दूं कि ये जो डिक्टेशन वाला मीम था या कुछ और, ये जो दूसरा मीम था राहील शरीफ नवाज शरीफ वाला, ये तो खैर मजाक था, मगर एक अहम जो चीज़ है जो उन्हें अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पे लगा देनी चाहिए, क्योंकि आज उन्होंने जो बात की है वो बहुत गैर मुनासिब बात है। मशवरा दिया है पाकिस्तान की अवाम को कि वो घर बैठ जाए, तो इसलिए मेरा भी मशवरा है जावेद चौधरी को कि वो पाकिस्तान का आइन पढ़ लें, जिसके मुताबिक पाकिस्तान की अवाम सड़कों पे अपना इजहार राय करने के लिए, प्रोटेस्ट करने के लिए, वोट करने के लिए, अपना हक मांगने के लिए बाहर निकल सकती है, और यस, अपने लीडर को सपोर्ट करने के लिए भी बाहर निकल सकती है। तो जावेद चौधरी के लिए मशवरा, आइन पढ़ लें, बल्कि साथ साथ उसकी अगर तस्वीर भी लगानी हो तो वो भी अपनी ट्विटर प्रोफाइल पे लगा दें। इस सब में उनके लिए और हमारे लिए थोड़ी सी शायद उम्मीद पाकिस्तान की सहाफत में इस सब में रह जाए। इसी के साथ ही आपकी इजाज़त लेता हूँ, अगले ब्लॉग के साथ फिर अनकरीब हाजिर हूँगा। मैं हूँ वजाद सईद खान, दुआ में याद रखें, पाकिस्तान जिंदाबाद।